बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा जयम अलनूर वजीर कतुन को ज़द नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद मखता मौजूद यमा दलता दे माहौलियाती तब्दीली पर हवाला सरा चुकुम प्रोटेस्ट वक्त दागे बाकायदा एहतमाम हम शवो चुकुम दलता रगली खलती दावी सरबा पाकिस्तान के चुकुमा माहौलियाती तब्दीली दा पागे बंदे बखबरे का दुई पाकिस्तान के दे माहौलियाती तब्दीली बंदे चुकुमा आलमी बरदरी नाइंसाफ़ी दा चुकुमा दे दुई खामोशी दा पागे बंदे दे दुई सा नज़र दे और दिन अलावा चुकुम पाकिस्तान के माहौलियाती तब्दीली पर हवाला सरा दुई दे आलमी बरदरी ना मुतालबा से कभी और दे सरा सरा चुकुम पाकिस्तान के माहौलियाती तब्दीली पर हवाला सरा दे आलमी बरदरी ता दुई पैगाम सलारी और दे आलमी बरदरी सरा सरा पाकिस्तान दा पखपला दे माहौलियाती तब्दीली दा पारा से इकदामात चतौल पकार दी पदे मुख्तलिफ सीज़ों बा चुकुम दल तरगली मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र खलकती दागुई सरा बखबरे का राज़ी दे मुंग सरा आपका नाम साकिब राठौर साहब, पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरदरी की नाइंसाफ़ी व खामोशी के हवाले से क्या कहेंगे आप? आलमी बरादरी को तो तब हम मुर्द इल्ज़ाम ठहरा सकते हैं कि जिस वक्त हम ख़ुद कुछ काम कर रहे हों माहौलियाती आलूदगी के ऊपर। इस वक्त सबसे बड़ा मसला लाहौर के अंदर का भी अदालतें कूद पड़ी हैं, अदालतों के अहकामात जारी कर रही हैं। ये काम था माहौलियाती आलूदगी के लिए काम करने वाले अदारों का। इससे पहले जब भी स्मोक का सीज़न आता है तो वो लोग उसके ऊपर एक्टिव होते हैं, उससे पहले वो पूरा साल खामोशी से बैठे रहते हैं और फिर उसकी वजह से बहुत सारी जब बीमारियाँ पैदा होती हैं उस वक्त वो सारे एक्टिव होते हैं। अभी COP 28 आ रहा है दुबई के अंदर। अभी तक जो हमारी क्लाइमेट चेंज की मिनिस्ट्री है उसकी जानब से कोई लाया अमल का ऐलान नहीं किया गया कि उसके अंदर कौन लोग जा रहे हैं। क्या माहौलियाती आलूदगी के लिए काम करने वाली तंजीमों के नुमाइंदगान जा रहे हैं, क्या ज़बानी जमा खर्च करने वाले जा रहे हैं, या TADA लेने वाले जा रहे हैं। अभी तक हम मुर्दे इल्ज़ाम तो आलमी बरादरी को उस सूरत में ठहराएं कि जब वो हमारे ऊपर तवज्जो ना दे। वो तो अब तक तवज्जो दे रही है, वो फंड्स दे रही है, वो फंड कहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं, सवाल तो ये बनता है। यही सवाल तो पाकिस्तान की हुकूमत से भी करना चाहिए, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों से भी करना चाहिए और बनता भी है कि वो जवाब भी दे दें। हर साल कई जाने इस माहौलियाती तब्दीली की वजह से ज़ाया होती है, तो पाकिस्तान को पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी से आपका मुतालबा क्या है? हमारा सिर्फ यही मुतालबा है कि आलमी बरादरी खुद कोई भी प्रोजेक्ट अगर पाकिस्तान के लिए लॉन्च करती है तो वो खुद यहाँ पे आके उसको मॉनिटर करे, उसका चेक एंड बैलेंस रखे और उसके बाद उसके ऊपर जब तक काम हो रहा है उनका कोई ना कोई नुमाइंदा यहाँ पे मौजूद हो। क्योंकि जब तक हम पाकिस्तानी बैसियत है, पाकिस्तानी कौम, हम हमारे सरों पर जब तक कोई डंडा लेके नहीं बैठेगा हम किसी सूरत में भी उस काम को ईमानदारी से नहीं करेंगे। दूसरी बात, अगर आप मैं यह भी बताऊँ कि हमारा जो अज़ली दुश्मन जिसको हम समझते हैं, हमारा पड़ोसी मुल्क भारत, वहाँ पर गुज़श्ता रोज़ एक वीडियो देख रहे थे जिसके अंदर इलेक्ट्रिक बाइक्स को उन्होंने मुतारफ़ कराई। 80 से 90 बसें सिर्फ न्यू दिल्ली के लिए उन्होंने इलेक्ट्रिक बसें मुतारफ़ कराई ताकि माहौलियाती आलूदगी पे काबू पाया जा सके। आप और मैं यहीं इस्लामाबाद के वासी हैं, मुझे ये बताएं इस्लामाबाद के अंदर कितनी इलेक्ट्रिक बाइक्स हैं, कितने इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ हैं, कितने इलेक्ट्रिक पंप इन्होंने बनाए जहाँ से चार्ज किए जा सकें, या कितनी आगाही मुहिम इन्होंने चलाई है इस वक्त तक। ये चंद नौजवान यहाँ पे आके अपना फ़र्ज़ अदा करने के बराबर हैं। तो पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी को आप पैगाम क्या देना चाहते हैं? मैं पहले भी यही कहा कि आलमी बरादरी एक दफ़ा फिर नज़रसानी करे, क्योंकि 2024 को माहौलियाती तब्दीलियों का साल करार दिया गया है और अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से इसके ऊपर बड़ा काम हो रहा है। जो भी प्रोजेक्ट्स आएँ, जिस तरह माहौलियाती आलूदगी को ख़ात्मे के लिए जो प्रोजेक्ट्स लाए जाते हैं, उन प्रोजेक्ट्स के ऊपर उनका कोई नुमाइंदा ऐसा मौजूद हो जो उनको चेक एंड बैलेंस रखे, ताकि ये जो पैसे वो देंगे या जो प्रोजेक्ट्स देंगे वो एक अच्छे तरीके से उन पर काम किया जा सके। आलमी बरादरी के साथ साथ पाकिस्तान को क्या इक़दाम उठाने चाहिए? पाकिस्तान सबसे पहले तो अपनी जो पॉलिसी है वो वाज़िया करे कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर उसने क्या क्या काम किए, क्या क्या करने जा रहा है और क्या क्या कर रहा है। इस वक्त तक उनके पास मिनिस्ट्री, हमारे पास भी यही एक मुद्दा है कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर मिनिस्ट्री है। जो मिनिस्ट्री के जितने भी लोग हैं वो सवाए इंटरनेशनल ट्रैवलिंग के, उनके जो काम है वो हमें ज़मीन पर नज़र नहीं आ रहे। आप खुदा रहा पाकिस्तान के माहौल के ऊपर फोकस करें, माहौलियाती आलूदगी को दूर करने के लिए जो भी इक़दाम कर सकते हैं वो करें, चाहे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, सड़क, हर जगह पे जाके लोगों को आगाही दें ताकि लोग इस जो इतनी बड़ी मुसीबत है इसको समझें और इसके खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करें। तब पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी की नाइंसाफ़ी व खामोशी के हवाले से क्या कहेंगे आप? सबसे पहले तो हम अपनी गवर्नमेंट की खामोशी पे बात करेंगे ना कि अभी COP 28 होने जा रहे हैं, उनकी क्या पॉलिसी है, क्या नौजवानों के लिए वो क्या काम कर रहे हैं, या नौजवानों के लिए क्या अभी तक कोई लाया अमल नहीं है कि वहाँ पर हम अपना केस कैसे पेश करेंगे। वो तो बहुत ही बुरा कर रही है हमारे साथ, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़। तो उसके लिए हम ये डिमांड करें कि क्लाइमेट फाइनेंस और क्लाइमेट जस्टिस जो है ना, जो हमारा हक है वो हमें दे दिया जाए। और जो क्लाइमेट फाइनेंस है वो हमारा हक है, वो चैरिटी के तौर पर हमें नहीं चाहिए।
تو وہ انٹائٹلمنٹ کے طور پر ہمیں چاہیے. اور جو COP 28 ہونے جا رہا ہے تو ہماری گورنمنٹ سے اور ان سے بھی ڈیمانڈ ہے کہ یوتھ کو اسپیشلی ان چیزوں میں شامل کیا جائے تاکہ تو ہماری کلائمیٹ اور لاس اینڈ ڈیمیج جو ہوا ہے وہ اس کا مداوع کیا جا سکے. مداوع ضروری بھی ہے. کافی سارے نقصانات ہم ہر سال اٹھاتے ہیں. تو پاکستان میں عالمی برادری سے ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ یہی کہ جو گلوبل جو ہم سب سے زیادہ متاثر پاکستان وہ سب سے زیادہ ولنریبل کنٹریز میں ہے اور انہوں نے خود ہی کہا ہے کہ ہم ہر سال $100 بلین ان ممالک کے دیں گے جو سب سے زیادہ کلائمیٹ سے متاثر ہے. تو وہ اپنا مطالبہ ابھی تک پورا نہیں کر پائے. کلائمیٹ فائنانس تک ابھی تو جو ہمارا 2022 کا سیلاب ہے اس میں بھی ہمیں کوئی فنڈز نہیں ملے. لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ ابھی تک اسٹیبلش اس طرح پراپر طریقے سے نہیں ہوا. تو جب وہ اسٹیبلش کر کے وہ جو ممالک ہے تاکہ وہ ان کو اپنے طور پر استعمال تو کر سکے, ڈیولپمنٹ کے لیے استعمال کر سکے, تاکہ وہ جو کلائمیٹ کے کرائسس ہو رہے ہیں ان کے لیے وہ کر سکے. تو کلائمیٹ اس دفعہ جو COP 28 ہو جائے تو گلوبلی لیڈرز ہمارا یہ ڈیمانڈ ہے کہ کلائمیٹ فائنانس کو وہ اسٹیبلش کر کے اور وہ فنڈ جو ممالک سب سے زیادہ متاثر ہیں ان کو دیے جائیں بر وقت. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے عالمی برادری کو؟ پاکستان میں موسمیاتی تبدیلی کے یہاں کے لوگ سب سے زیادہ متاثرین میں کہ اگر وہ دیکھیں ہماری جغرافک سچویشن پوزیشن ایسے لحاظ سے ہے, چاہے وہ گلیشیئر ہے وہ بہت تیزی سے پگھل رہا ہے, چاہے وہ ہیٹ ویو کی صورت میں ہے, فلیش فلڈنگ کی صورت میں ہے. تو ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ نوجوانوں کو سب سے زیادہ ایک پالیسی میکنگ اور پالیسی چیزوں میں شامل کیا جائے, اور دوسرا جو ہمارا حق بنتا ہے وہ ہمیں دیا جائے کلائمیٹ جسٹس کی صورت میں. پاکستان میں پاکستان کی جو گورنمنٹ ہوتی ہے وہ بھی مطلب آپ کو کوئی اقدامات اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ انہوں نے بھی ماحولیاتی تبدیلی کے لیے کوئی مطلب قدم اٹھایا ہے یا اقدامات کر رہے ہیں؟ ابھی تک جو منسٹر آف کلائمیٹ چینج اینڈ انوائرمنٹل کوآرڈینیشن ہے ان کی طرف سے کوئی ایسا لائے عمل نہیں کہ کون ہماری طرف سے ریپرزینٹ کرنے کے لیے جائے گا COP 28 میں, کون ڈیلیگیٹ میں جا رہا ہے یا نوجوانوں کو کیا لائے عمل ہے پاکستان کی طرف, وہ ابھی تک کوئی ایسے ہمیں لائے عمل ان کی طرف سے نہیں ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کی خاموشی, ناانصافی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ یہ بہت سنگین مسئلہ ہے. لاسٹ ایئر ہم نے دیکھا ہمارے پاس اتنے سنگین سیلاب آئے, 33 ملین لوگ ڈسپلیس ہوئے, اور اس کا کہیں حساب ہی نہیں ہے. بس کچھ دیر کے لیے انٹرنیشنل ہیڈ لائنز میں آیا, کچھ دیر کے لیے لونز کی صورت میں اور انشورنس کی صورت میں ہمیں کلائمیٹ فائنانس ملا, لیکن وہ کلائمیٹ فائنانس ٹرانسپیرنٹ نہیں تھا. ہمیں نہیں پتہ وہ کدھر ہے. کلائمیٹ فائنانس مزید ہمیں لینے کی ضرورت بھی ہے, اور ڈیفینیٹلی اسی لیے آج میں اور میرے تمام ساتھی فیلو کلائمیٹ ایکٹیوسٹ یہاں جمع ہوئے ہیں اس ڈیمانڈ کے ساتھ کہ ہمیں کلائمیٹ جسٹس چاہیے. کلائمیٹ جسٹس یہی ہے کہ جنہوں نے کلائمیٹ چینج کو کاز کیا انہی کو کلائمیٹ فائنانس بھی دینا ہے, انہی کو کلائمیٹ سولوشنز میں سب سے بڑا کردار بھی ادا کرنا ہے, نہ کہ وہ لوگ, نہ کہ وہ کنٹریز جن کی 1% 2% امیشنز ہیں. تو یہی مسئلہ ہے کلائمیٹ جسٹس کا, اسی کے خلاف ہم آج یہ ریلی نکال کے آئے ہیں. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری سے آپ لوگوں کا مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ یہی ہے کہ سمجھیں کہ کلائمیٹ چینج ہم نے کاز نہیں کیا, میں نے اور آپ نے کاز نہیں کیا, یہ کیا ہے ڈیولپڈ کنٹریز نے. آج وہ ممالک جو ڈیولپڈ ہیں ویسٹ میں ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ ہم رینیوبل انرجی کی طرف جائیں. ان کے ذمہ داران ہیں وہ فاسل فیولز انڈسٹریز جنہوں نے پچھلی 2 صدیوں میں دنیا میں اتنی کاربن ایمیشنز کی کہ ہم آج اس نہج پہ ہیں جو ہم نیچرلی آج سے کئی صدیوں بعد, کئی ہزار صدیوں بعد ہوتے. یہ کلائمیٹ چینج مجھے اور آپ کو پاکستان جیسے تمام گلوبل سادرن کنٹریز کا سب سے بڑا دشمن, سب سے بڑا قاتل ہے, ایگزسٹینشیل کرائسس ہے, اور اس پہ اتنی خاموشی سینس نہیں بناتی. وائی آر وی سو سائلنٹ, وائی آر وی سو اسٹیگننٹ؟ بالکل خاموش نہیں رہنا چاہیے اور اس کے لیے آواز اٹھانا چاہیے, کیونکہ یہ آنے والے جو فیوچر مطلب لوگوں کی فیوچر ہے وہ بھی اس چیز کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ڈیفینیٹلی کئی لوگ اتنے پیسمسٹک ہیں, اور ہم ہونا بھی چاہیے. اس صدی کے اینڈ تک دنیا کی 10% آبادی ڈسپلیس ہو جائے گی. ہم نے پاکستان میں ڈیتھس دیکھی ہر سال, ہیٹ ویو, سیلاب, اسماگ, یہ تمام ایگزسٹینشیل کرائسیز ہیں جو ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ ہیں, اور اس کے اوپر کوئی امپیکٹ نہیں, کوئی ایکشن نہیں. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کو آپ کا پیغام کیا ہے؟ پیغام یہی ہے جو میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں, وی نیڈ کلائمیٹ فائنانس ناؤ. اور کلائمیٹ فائنانس میں لونز نہ ہمیں دیں, ہمیں گرانٹس چاہیے, ہمیں ایڈ چاہیے. اور یہ نہیں کہ ایک کلائمیٹ ڈیزاسٹر آ جاتا ہے تو اس کے بعد آپ ہمیں کلائمیٹ فائنانس دیں. ہمیں پری ایمپٹیولی چاہیے, ہمیں پہلے چاہیے, تاکہ ہم کلائمیٹ چینج جو ہمیں پتہ ہے ہمارے ملک میں آئے گا اور ہمیں پتہ ہے ہمارے لوگوں کی جانیں لے گا, انفراسٹرکچر تباہ کرے گا, روزگار ہم سے چھینے گا, تو اس کی تیاری کے لیے ہمیں اپنے انفراسٹرکچر کو چینج کرنے
کرنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے ہمیں وقت سے پہلے کلائمیٹ چینج آنے سے پہلے ڈیزاسٹرز آنے سے پہلے کلائمیٹ فائنانس چاہیے. عالمی برادری کے ساتھ ساتھ پاکستان کو ماحولیاتی تبدیلی کے لیے کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ جتنی بڑی ذمہ داری آپ کی کلائمیٹ چینج کاز کرنے میں ہوگی اتنی بڑی ذمہ داری اس کے سلوشن میں بھی ہوگی, کیونکہ پاکستان نے کلائمیٹ چینج کو کاز کرنے کے لیے نہ ہونے کے برابر کردار ادا کیا ہے, تو اس کے سلوشنس میں بھی ہمارا اتنا بڑا کردار نہیں ہوگا, کیونکہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کلائمیٹ چینج کا واحد سلوشن کاربن ایمیشنز کو کم کرنا ہے, اور ہماری کاربن ایمیشنز ہیں ہی نہیں تو ہم کہاں سے کم کریں. تو گلوبل سادرن کنٹریز کو بلیم ڈالنا اور انڈیویجولس کو کہنا کہ نو ٹو پلاسٹک, آپ اپنا ٹرانسپورٹ پبلک کریں, اپنا ٹرانسپورٹ کلین کریں, پیپر اسٹراز یوز کریں, پیپر بیگس یوز کریں, اٹس مس ڈائریکٹنگ اس, اٹس ڈسٹریکٹنگ اس. آپ کا نام؟ رضا. رضا صاحبہ, پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کی خاموشی و ناانصافی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں یہی کہوں گی کہ پاکستان میں اور پاکستان کے ساتھ جتنے ممالک ہیں جو گلوبل ساؤتھ نیشنز جس کو انگریزی میں کہا جاتا ہے, جو کہ موسمیاتی تبدیلی سے زیادہ اثر انداز ہوں گے, جس فہرست میں پاکستان 8ویں نمبر پر آتا ہے, ان کے بارے میں کہیں پر بھی بات نہیں ہوتی. کاپس ہوتی ہیں, کانفرنسز ہوتی ہیں, کچھ وقت کے لیے بات کی جاتی ہے. جس طرح پچھلے سال جب سیلاب آئے تھے پاکستان میں, جسے 30 ملین لوگ بے گھر ہو گئے تھے میرے اپنے خاندان کے سمیت, ان کے بارے میں بالکل بھی بات نہیں کی جاتی. تھوڑی دیر کے لیے میڈیا پہ چرچا ہوتا ہے, چاہے وہ انٹرنیشنل میڈیا ہو, ہمارا لوکل میڈیا, لیکن اس کے بعد بھلا دیا جاتا ہے. اور یہی چیز ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ انصاف تک نہیں پہنچ پا رہے, کیونکہ میرا خیال سے میڈیا کا ایک بہت بڑا رول ہوتا ہے کسی بھی بات کو حکمرانوں تک پہنچانے کے لیے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ کسی حل کی طرف نہیں پہنچ پا رہے, اور اپنے لوگوں کی آواز, اسپیشلی جو پاکستانی عوام کی اور ہمارے لوگوں کی جو مشکلات ہیں ان کے بارے میں ہم لوگ عالمی دنیا تک اسی لیے نہیں پہنچا پا رہے کیونکہ ہم لوگ کمیونیکیشن میں ہمارا ایک بہت بڑا گیپ ہے. تو پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے؟ ہمارا مطالبہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو وہ ان کی وجہ سے ہمارا نقصان ہوا ہے, ان کی ہسٹورک رسپانسبلٹی ہے ایمیشنز کی, ان کی وجہ سے ہمارے جیسے ممالک کا نقصان ہوا ہے, تو ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس نقصان کو بھریں, ہمیں کلائمیٹ ریپریشنز پے کریں. اور یہ کسی لون کی صورت میں نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ ابھی جتنی بھی بات چیت ہو رہی ہے, عالمی برادری جتنی بھی بات چیت کر رہی ہے وہ اس طرح کر رہی ہے کہ اس کو لونز کی صورت میں پاکستان کو یا باقی ممالک انڈیا, بنگلہ دیش جیسے ممالک کو دیا جائے, لیکن ہمیں لونز کی صورت میں نہیں چاہیے. ہمیں اپنا حق چاہیے جو انہوں نے ہم سے چھینا ہے, وہ ہمیں وہ پیسہ چاہیے. ایڈ کی صورت میں بھی نہیں چاہیے, ہمیں احسان نہیں چاہیے, یہ ہمارا حق ہے. اور ہمیں وہ کلائمیٹ ریپریشنز دی جائیں جو عالمی برادری بہت سال پہلے ہم سے وعدہ کر چکی تھی اور آج تک دیے نہیں ہیں. جب پیسے ملیں گے تو ماحولیاتی تبدیلی کے لیے کام بھی ہوگا اور اس چیز کو روکا بھی جائے گا. یہ آنے والی نسلوں کے لیے مطلب ایک تباہ کن چیز ہے, اس کو مطلب روکنا کتنا ضروری ہے؟ اس کو روکنا بہت زیادہ ضروری ہے. اگر ہم صرف یہ دیکھ لیں کہ پچھلے سال جو پاکستان میں سیلاب آئے تھے جس سے 30 ملین لوگ بے گھر ہو گئے تھے, میرا خیال سے عالمی برادری انتظار کریے کہ اس سے بڑا کوئی اور سانحہ ہو, اس سے زیادہ لوگ بے گھر ہوں کہ اس کے بارے میں بات کی جائے دوبارہ سے. لیکن اگر اس کو آج نہ روکا گیا, اس کے بارے میں آج فیصلے نہ کیے گئے, تو اگر آج 30 ملین لوگ بے گھر ہوئے ہیں, اس سے پہلے کتنے سیلاب آئے, کتنی ہیٹ ویوز آئیں, وائلڈ فائرز ہوتی ہیں, آگ لگتی ہے جنگلات میں, کتنا نقصان ہوتا رہا ہے پچھلی کئی صدیوں میں, پوری دنیا میں ہو رہا ہے. تو اگر آج ہم لوگوں نے اس کے بارے میں بات نہ کی اور نہ روکا تو آنے والے کل میں مجھے ڈر لگتا ہے کہ ہمارا جتنا بھی نارتھ کا علاقہ ہے کیا وہ پانی کے نیچے ہوگا, یا میرا جو علاقہ ہے پنجاب میں اس کی کیا صورت حال ہوگی. تو اس کے بارے میں بہت ہمیں ٹینشن ہے, اور اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت اور عالمی برادری اس کے اوپر کچھ کرے. بالکل کچھ کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کے ساتھ لوگوں کی زندگیاں جڑی ہوئی ہے. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کو آپ کا پیغام کیا ہے؟ میرا عالمی برادری کو یہی پیغام ہے کہ پاکستان کو مت بھولیں. جو پاکستان میں پچھلے سال ہوا ہے وہ صرف پاکستان تک نہیں رہے گا. کلائمیٹ چینج نوز نو بارڈرز, اس کو کسی بارڈر کا نہیں پتہ. یہ آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, یہ کل ان کے ساتھ ہوگا. تو ڈریں اس وقت سے جب یہ ان کے ساتھ ہوگا, کیونکہ ہمارے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے, کوئی مشکل آتی ہے تو اس کو یہ سوچ کے نظر انداز کر دیا جاتا ہے کہ یہ ان ممالک پر آئی ہے, لیکن یہ کلائمیٹ چینج ہی ہمارے ممالک تک محدود نہیں رہے گی, یہ ان پر بھی یہ وقت آئے گا. تو اس لیے ضروری ہے کہ اس پر آج ایکشن لیا جائے. عالمی برادری کے ساتھ ساتھ پاکستان کو ماحولیاتی تبدیلی کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟
پاکستان کو کیونکہ جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو انٹرنیشنلی ایک چیز ہو رہی ہے، لیکن اس کا جو سلوشن ہے، جو حل ہے، وہ لوکل ہی ہے. تو بہت بڑی ذمہ داری پاکستان کی حکومت پر آتی ہے اور ہمیں اڈیپٹیشن کے لیے پروجیکٹس کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ ایک چھوٹی سی اگزامپل لے لیجئے کہ میرے گاؤں میں جب سیلاب آئے تھے پچھلے سال، تو وہاں پر ایک گھر زیر آب آ گیا تھا، اور اس گھر کے جو لوگ تھے ان کے پاس چھت نہیں تھی، تو ان کو اپنی بیٹی کی شادی کا سامان بیچنا پڑا چھت بنانے کے لیے. وہ اس پیسے کا انتظار نہیں کریں گے کہ جو پاکستان حکومت بھیجے گی یا باہر سے پیسہ آئے گا. ان کے پاس جو جمع پونجی انہوں نے وہی یوز کرنی ہے. تو پاکستان کی حکومت پر بہت بڑی ذمہ داری آتی ہے کہ وہ لوگوں کے جو بھی اڈیپٹیشن کے لیے ان کو ضرورت ہے وہ دیا جائے. اور اس سے بڑھ کر میرا یہ خیال ہے کہ انسانی حقوق کی کو اپہولڈ کرنا، ڈیموکریٹک ویلیوز کو اپہولڈ کرنا. کیونکہ ابھی اس وقت پاکستان میں کوئی بھی حکومت نہیں ہے، یہ ہم سب جانتے ہیں. 10 دن ہو گئے ہیں کہ انٹرم حکومت کا بھی ٹینیور ختم ہو گیا ہے. تو جب تک ایک الیکٹڈ لوگوں کی گورنمنٹ نہیں آئے گی تو وہ فیصلے نہیں کر سکتے. اور کلائمیٹ چینج کے لیے ہمیں بہت لانگ ٹرم پالیسی کی ضرورت ہے. آپ کا نام؟ انم. انم صاحبہ، پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کی خاموشی و ناانصافی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو پاکستان اتنا آپ کہہ سکتے ہیں کلائمیٹ ڈیزاسٹرز فیس کر رہا ہے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. پاکستان پچھلے 10 سال سے جو ٹاپ 10 موسٹ ولنریبل کنٹریز ہیں اس میں لگاتار ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک کی اس سے اکانومی بھی کتنی امپیکٹ ہو رہی ہے. اور مطلب جو انٹرنیشنل سوسائٹی ہے، جو لیڈرشپ ہے، وہ پہلے بھی ان کا جو سسٹم ایسا ہے کہ وہ بہت کیپٹلسٹک ہیں، وہ پروفٹ کے بارے میں زیادہ سوچتے ہیں. تو ان چیزوں سے ہمارا ملک جو پاکستان ہے بہت امپیکٹ ہو رہا ہے. اور ہم مطلب یہاں کے لوگ کتنے سالوں سے اس پہ آواز اٹھا رہے ہیں. جو پہلے ہمارے جو شدید فلڈز آئے تھے وہ 2010 میں جو آئے تھے، اس کے بعد ہر سال کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. ہمارے گلیشیئر میلٹ ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے سیلاب آ رہے ہیں. ہماری فوڈ انسیکیورٹی بڑھ رہی ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے. ہیٹ زیادہ ہو رہی ہے، رین پیٹرنز چینج ہو رہے ہیں، تو ہمارا ایگریکلچر پہ امپیکٹ پڑ رہا ہے. تو ہمارے ملک بہت امپیکٹ ہو رہا ہے. اور ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی سے اس وقت نظر نہیں آ رہا کہ کچھ ہو رہا ہے. خاص اور ہمارے لوگ جو ہیں پاکستانی لوگ، جو میکسیمم ہماری پاپولیشن ہے، وہ ڈپینڈ ہی لینڈ پہ، ایئر پہ، واٹر پہ کرتی ہے اپنی لائیوز کی اور لائیولیہڈس کی. ان کی جو مین چیز ہے، تو اس کی وجہ سے ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا کہ کہیں سے کچھ ہو رہا. اور ہمارے پاکستانی عوام بس سفر کر رہی ہے. جب بھی مطلب اس طرح سیلاب وغیرہ آتا ہے تو پھر اس وقت افسوسی کرتے رہتے ہیں، کوئی نہ کوئی باہر سے آ بھی جاتا ہے، پھر واپس چلے جاتے ہیں، پھر ان کو بھول جاتے ہیں. ایسا تو نہیں ہونا چاہیے مطلب ان لوگوں کے ساتھ جو سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوتے ہیں. نہیں مطلب دیکھیں، سب سے پہلے تو سیلاب آنے ہی نہیں چاہیے. پر اگر آ بھی جاتے ہیں تو ہمارا وہ ہو گیا کہ ہم جو ہے نا آج کل کلائمیٹ چینج کی جب ہم سے لڑنے کی بات کرتے ہیں تو ہم 2 چیزیں دیکھتے ہیں. ایک ہے میٹیگیشن، ایک ہے اڈیپٹیشن. میٹیگیشن ہے کہ آپ نے روکنا کیسے ہے کلائمیٹ چینج کو، کہ جو گیسز بن رہی ہیں جو کلائمیٹ چینج جن کی وجہ سے ہو رہا ہے ان کو کیسے روک سکتے ہیں. ابھی پاکستان میں ہم جو فوکس کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں اڈیپٹیشن، کہ ہمیں پتہ ہے تباہی آ رہی ہے، ہمیں پتہ ہے سیلاب آ رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے ہیٹ ویوز آ رہی ہیں، پر ہم لوگوں کی جانیں کیسے بچائیں. ہم اس میں لگے ہوئے ہیں جو فوکس نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ پر انفارچونیٹلی ہمارا اس وقت یہی فوکس ہے کہ ہمیں پتہ ہے سیلاب آ رہا ہے تو ہم کیسے بند بنا کے لوگوں کو بچا سکتے ہیں. ہمیں پتہ ہے اگر تباہی آنی ہے تو ہم کیسے لوگوں کو وہاں سے موو کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے مطلب ہماری کافی جتنی بھی جو تھوڑی بہت فنڈنگ بھی آتی ہے، جو تھوڑی بہت ہمارے اپنے پروونشل ڈپارٹمنٹس ہی پروجیکٹس کر رہے ہیں، وہ سب اس میں لگ رہا ہے کہ ہم اور سوچ ہی نہیں پا رہے. کیونکہ ہم اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ بالکل جان بچانے کی کوشش میں ہے، پر ہم لانگ ٹرم ہمارے پاس اتنی فائنینسز ہی نہیں ہے، ہمارے پاس اتنی اپرچونیٹیز ہی نہیں ہے کہ ہم لانگ ٹرم پلاننگ کے بارے میں سوچ ہی سکیں. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے؟ ہمارا مطالبہ ان سے یہی ہے کہ یہ جو سسٹم چل رہا ہے، یہ جو کیپٹلسٹک امپیریلسٹک سسٹم ہے، اس کو روکنا ہے. ہمیں جو ہے لوگوں کے ساتھ آگے چلنا ہے. ایک ایسا سسٹم ہونا چاہیے جو صرف کچھ 1% جو ہمارے ملک دنیا میں جو امیر لوگ ہیں جو صرف ان کو فائدہ دیتا ہے، وہ نہیں ہے.
सब लोगों के साथ मिलके चलना चाहिए, ऐसी सिस्टम होने चाहिए, ऐसी आप कह सकते हैं पॉलिटिकल सिस्टम, इकोनॉमिक सिस्टम जो फॉर द पीपल हो, जो इंसानों के लिए, हमारी आबो हवा के लिए, हमारी एनवायरनमेंट के लिए बेहतर हो। तो हमें, जिसे हम यही कहेंगे कि वी वांट अ सिस्टम चेंज, नॉट क्लाइमेट चेंज। बिल्कुल होना भी चाहिए। लोगों की ज़िंदगियाँ इसी के साथ जुड़ी हुई है। हर साल मतलब लोग इस तरह के चीज़ों की वजह से मतलब फौत हो जाते हैं। तो पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी को आप पैगाम क्या देना चाहती है, और साथ साथ पाकिस्तान को क्या इक़दाम उठाने चाहिए? मैं बस यही कहूँगी कि आप जो है पॉलिसीज़ सिर्फ बड़ी कॉन्फ्रेंसेस की हद तक नहीं होनी चाहिए, पॉलिसीज़ बड़ी जो मीटिंग्स होती हैं उसकी हद तक नहीं होनी चाहिए, उनको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। पर हम जिस तरह प्लान बनाते हैं कि 2050 तक एक पाकिस्तान जैसा मुल्क, हमारे पास 2050 तक टाइम नहीं है। हम कह रहे हैं नेट ज़ीरो बाय 2050। उस वक़्त कितना पाकिस्तान रहेगा, हम और कितने हमारे लोगों की जानें जाएंगी, कितने लोग अपना सब जो उनका आप कह सकते हैं घर कारोबार है वो सब लूज़ कर लेंगे। तो हमें इमीडिएट एक्शन चाहिए। ये कोई फ्यूचर की चीज़ नहीं है, ये अभी हो रही है और हमें अभी ही एक्शन चाहिए। हम इंतज़ार और नहीं कर सकते, पाकिस्तान इंतज़ार अफोर्ड ही नहीं कर सकता। आज का एहतजाज भी इसी की कड़ी है और इसी वजह से आप लोग निकले हैं कि मतलब फ़ौरन इस पर अमल दरामद होना चाहिए, इक़दाम उठाने चाहिए। ज़रूर, हम एक तो इस्लामाबाद में हैं, जो हमारी गवर्नमेंट इस वक्त, हम अपनी गवर्नमेंट से कह रहे हैं कि आप भी, हमारे मुल्क में पिछले साल जब सैलाब आए तो एक क्लाइमेट एमरजेंसी नाफिज की गई। तो क्लाइमेट एमरजेंसी का मतलब होता है कि क्लाइमेट को टॉप प्रायोरिटी बनाया जाए और जितने भी फंड्स हैं वो सब क्लाइमेट मिटिगेशन और अडेप्टेशन की तरफ भेजे जाएं और उन्हीं पे काम किया जाए। तो हम अपनी गवर्नमेंट से कहते हैं कि सबसे पहले तो आप क्लाइमेट चेंज को टॉप प्रायोरिटी बनाएं। हम ये समझते भी हैं कि हमारा मुल्क इस वक्त एक बहुत बुरे हालात से गुज़र रहा है, इकोनॉमिक कंडीशंस बहुत बुरी हैं। तो इसीलिए हम यहाँ पे अपनी गवर्नमेंट से एहतजाज कर सकते हैं, पर हम उनको ये भी कह रहे हैं कि जब वो इंटरनेशनल फोरम पे जाते हैं तो ज़रूर पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाएं और बहुत ज़ोर से आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि ये हमारे पास टाइम नहीं है और जिस तरीके से पाकिस्तान पे क्लाइमेट कैटास्ट्रफीज़ हम फेस कर रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है कि इस पर इमीडिएट एक्शन लिया जाए। आपका नाम? मेरा नाम मुर्तज़ा हबीब है। मुर्तज़ा साहब, पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी की खामोशी व नाइंसाफ़ी के हवाले से क्या कहेंगे आप? आलमी बरादरी की खामोशी तो ऐसे है कि जैसे आप पाकिस्तान जाता है और उनसे फ़ंड्स के लिए दरख्वास्त करते हैं पर फ़ंड्स भी नहीं जारी करते और ऊपर से अपनी कार्बन एमिशंस भी कम नहीं करते। तो पाकिस्तान का तो मुतालबा यही है कि कर्ज़ों को रीशेड्यूल किया जाए और जो कार्बन एमिशन है उनको कम किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा टैक्सेस उन पर लगाए जाए ताकि उनकी कार्बन एमिशंस कम हो सके और रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जाया जाए, जैसे सोलर पैनल्स वगैरह इस तरह की एनर्जी यूज़ की जाए। बिल्कुल, तो क्या कहेंगे पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी से मुतालबा क्या है? हमारा मुतालबा तो सबसे पहले ये है कि जैसे अब फ़लस्तीन में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो सबसे पहले जंग बंदी जैसे अब कल शायद हो गई है, तो इसी तरह जंग को बंद किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे बॉम्ब्स ना यूज़ किया जाए जिसका ज़्यादातर क्लाइमेट पे असर पड़े। तो आलमी बरादरी से ख़ास तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा को एक्शन लेना चाहिए, उन ममालिक से मुतालबा किया जाए कि वो अपने कार्बन एमिशंस कम करें और अपनी आवाम को लिए जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन और ऐसे सर्विसेज अवेलेबल करे कि उससे कार्बन एमिशन कम हो ताकि क्लाइमेट चेंज पे असर ना पड़े। पाकिस्तान में हर साल मतलब माहौलियाती तब्दीली जिस तरह के मतलब सैलाब आते हैं, मुख्तलिफ आफात आते हैं, तो क्या करना चाहिए आलमी बरादरी मतलब जो इनका पैसे का मतलब मुख्तलिफ किस्म के फ़ंड्स होते हैं इनके पास, तो उसको मतलब पाकिस्तान को देना चाहिए? जी बिल्कुल, ये फ़ंड देना चाहिए। जैसे कि अब 2022 में सैलाब आया तो तकरीबन 100 मिलियन से ज़्यादा पाकिस्तान का नुकसान हुआ, $100 मिलियन से ज़्यादा। तो फ़ंड्स बिल्कुल भी नहीं दिए गए और अभी तक उनकी रीसेटलमेंट्स नहीं हुई और लोग अभी भी बेघर हैं। हज़ारों लाखों ऐसे ख़ानदान हैं जो बेघर है और कोई मोटरवे पे रह रहे, कोई कहाँ पे रह रहे, और अभी अफ़गान महाजरीन को भी बेघर किया जा रहा है। तो उनको भी वक्त देना चाहिए और एक कानून के मुताबिक उनके साथ पहल करनी चाहिए। तो फ़ंड बिल्कुल जारी करने चाहिए ताकि उन फ़ंड का सही इस्तेमाल, और फिर देखना चाहिए कि फ़ंड सही इस्तेमाल हो रहे हैं या नहीं, तो बिल्कुल फ़ंड जारी करना चाहिए। बिल्कुल, इसके साथ लोगों की ज़िंदगियाँ जुड़ी हुई है और ज़िंदगी से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। तो पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी को आपका पैगाम क्या देना चाहेंगे? हमारा पैगाम यही है कि सबसे पहले पाकिस्तान के लिए जो पाकिस्तान के कर्ज़े हैं उनको रीशेड्यूल किया जाए ताकि पाकिस्तान अपने ज़्यादा से ज़्यादा
फोकस है वो क्लाइमेट चेंज के ऊपर कर सके और अपने इकॉनमी को बेहतर कर सके। इकॉनमी बेहतर होगी तो तभी पाकिस्तान का जो बिल्कुल फोकस है वो क्लाइमेट चेंज के ऊपर होगा, तो फिर ही हम क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकेंगे। और हमें फ़ंड जारी करें ताकि हम उन फंड्स को और कर्ज़ों को, जैसे मैंने कहा, कि रीशेड्यूल करें और हमें फ़ंड्स मिलेंगे तो तभी हम क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा हम डैम्स बनाएं और इस तरह के आलमी बरादरी के साथ साथ पाकिस्तान को क्या किरदार अदा करना चाहिए माहौलियाती तब्दीली के हवाले से? पाकिस्तान को सबसे पहले ग्रीन एनर्जी की तरफ जाना चाहिए, रीन्यूएबल एनर्जी यूज़ की जाए और कार्बन इमिशंस अपने कम करें। जैसे कि अब लाहौर में आप देख रहे हैं स्मोक बहुत ज़्यादा है, लोग सांस लेने में तकलीफ़ है, तो सर्दियों में जैसे या तो वैसे भी उनको भी रीन्यूएबल एनर्जी की तरफ ले जाया जाए और सर्दियों के मौसम में उनको बंद किया जाए। जो ईंटों के भट्टे या ऐसे जो फॉसिल फ्यूल्स पैदा करें उन पर पाबंदी लगाई जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइमेट चेंज के असरात कम किया जा सके। और डैम्स बनाने चाहिए, पानी के इस्तेमाल को कम करना चाहिए, पानी को ज़ाया नहीं करना चाहिए और लोगों को पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करनी चाहिए। अपनी ट्रांसपोर्ट की बजाय वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करेंगे तो कार्बन इमिशंस भी कम होंगे। इस तरह की चीज़ों के साथ पाकिस्तान में जो मतलब माहौलियाती तब्दीली की वजह से नुकसानात हो रहे हैं वो मतलब कंट्रोल हो सकते हैं? वो ज़्यादा तो कंट्रोल नहीं हो सकेंगे पर एक हद तक वो कम हो जाएंगे। जैसा कि आप डैम बनाएंगे तो जो पानी हमारा बारिशें हो रही हैं वो डैम में स्टोर होगा तो उनको हम इस्तेमाल में ला सकेंगे, उनसे बिजली बना सकेंगे, उनको लोगों को पानी पीने के लिए दे सकेंगे, तो काफ़ी हद तक हम उनको कंट्रोल कर सकेंगे। जैसे अब लोगों के लिए आबादकारियाँ बनानी चाहिए, जैसे वो सैलाब आता है तो बेघर हो जाते हैं तो उनके लिए मतलब आबादकारियाँ बनाई जाए ताकि जब सैलाब आए तो उधर उनको रखा जाए कुछ मुद्दत के लिए और फिर जब उनके अपने घर बन जाए उस फंड से तो उनको फिर वहाँ पे शिफ्ट कर दिया जाए। में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी की खामोशी व नाइंसाफ़ी के हवाले से क्या कहेंगे आप? ये जी बहुत ही क्रिटिकल मामला है और इस तरह से जो है वो सिर्फ जो है वो ज़्यादातर कॉन्फ्रेंसेस की हद तक महदूद रहता है। ये कॉन्फ्रेंसेस कर ली बुला के और मुशावरत कर ली, लेकिन जो अमल की बात आती है यहाँ पे जहाँ पे लॉस एंड डैमेज की बात आती है तो हमें बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया जाता। और जब भी हमारा जो जितना हमें लॉस एंड डैमेज के ऊपर फंड मिलता है वो फंड भी जो है वो प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज़ नहीं होता। यूटिलाइज़ हो भी जाए तो वो इतना थोड़ा होता है कि उससे बहुत ही जो आबादी मुतासिर हुई है वो भी जो है वो सही से उससे जो है फैज़याब नहीं हो सकती। तो सबसे पहले तो अवेयरनेस का मसला है। यहाँ पे अवेयरनेस के लिए बहुत से लोग काम कर रहे हैं, आवाम में शऊर भी आ गया है, लेकिन जब तक हमें मॉनेटरी फंड्स या इस तरह से चीज़ें हमें रेगुलेट नहीं होंगी तो इस पर काम मज़ीद बेहतर नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी से मुतालबा क्या है? आलमी बरादरी से मुताल्ला है कि देखिए जो 70% जो मसाइल हैं उनकी वजह से जो उन्होंने किया तो उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि उस चीज़ को एक्टिवली लीड करें वो और इस चीज़ को रिजॉल्व करने में हेल्प करें। उसमें सारा जो डेवलप किया उन्होंने, जो जितनी भी रेगुलेशन आई है तो जितनी भी रिन्यूएबल इंडस्ट्रीज़ है वो लगाएं, ठीक है, और इस पूरे एनवायरनमेंट को चेंज करें। वो एनवायरनमेंट को चेंज ही करना चाहिए क्योंकि इसके साथ लोगों की ज़िंदगियाँ जुड़ी हुई है, इस पर काम की ज़रूरत है। काम की इसमें बहुत ज़रूरत है और यहाँ पे भी काम स्टार्ट हुआ ही नहीं है। यहाँ पे काम इसको स्टार्ट हुआ ही नहीं है, अभी भी बहुत ज़्यादा काम की ज़रूरत है और इसमें आवाम में शऊर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इस आलमी बरादरी के हवाले से मतलब सवाल करूँगा कि जो माहौलियाती तब्दीली है उसको आप पैगाम क्या देना चाहेंगे? मैं पैगाम दूँगा कि इस सब लोगों को चाहिए कि उससे अपनी ओनरशिप लें। इसकी सब किसी ज़िम्मेदारी है, सिर्फ उनकी ज़िम्मेदारी नहीं हमारी भी ज़िम्मेदारी है कि हम हमसे अगर पानी का बचाव हो सकता है हम पानी का बचाएं, हमसे अगर माहौल दोस्ती कोई भी प्रोजेक्ट हो सकता है हम वो करें, रेन वाटर इन्वेस्टिंग होती है हम वो करें और हम जो है इस चीज़ को मसला समझें क्योंकि अब ये मामला आगे बढ़ चुका है। जब रिसेंटली सैलाब जो आए हैं, ठीक है, तो पूरा इतनी ज़्यादा तबाही हुई है तो ये मामलों को सीरियस लेना चाहिए। हम सीरियस नहीं ले रहे, वैसे तो कौम भी हम इसको सीरियस नहीं ले रहे, हम इसको अजाब समझ लेते हैं, हम इसको जो समझते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ हमारा भी हाथ है, ठीक है। तो इसको हमें सीरियस लेना चाहिए, उसको समझना चाहिए और इसको हमें नेशनल लेवल पे, स्कूल लेवल पे और इवन जो है खुतबा वगैरह में भी इसको हमें ऐड करना चाहिए ताकि लोगों में शऊर बेदार हो। शऊर की ज़रूरत है क्योंकि हर साल इंसानी जानें ज़ाया होती है इसकी वजह से। तो पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी के साथ साथ पाकिस्तान को क्या किरदार अदा करना चाहिए, क्या इक़दाम उठाने चाहिए? जी सबसे पहले जैसे मैंने बात की कि यहाँ पे भी काम शुरू हो चुका है लेकिन NGO लेवल तो कर और हुकूमत लेवल पे हमें इसकी सपोर्ट चाहिए। हुकूमत लेवल पे काम बहुत स्लो है, ठीक है, और इसके अलावा काम हो रहा है लेकिन वो काम जो है वो बहुत ज़्यादा स्लो है। इसका मतलब ये नहीं कि काम नहीं हो रहा, लेकिन हमें जो चाहिए कि जो NGO काम कर रही है उनका जो एक बोर्ड बनाई जाए, सबको गैदर करके, क्योंकि अगर एक साथ काम किया तो ज़्यादा बेहतर काम हो सकता है क्योंकि इंडिविजुअल लेवल पर काम उतना मौसर नहीं होता जितना कोलैबोरेटिव लेवल पर होता है। और इसके अलावा जहाँ तक बात है कि पॉलिसीज़ वगैरह की, तो देखें अभी पॉलिसी कोई लॉन्च होती है यहाँ पे वो इम्प्लीमेंट होती है लेकिन उसके बाद वो ख़त्म हो जाती है। प्लास्टिक बैग की पॉलिसी लॉन्च हुई यहाँ पे वो 2-3 महीने, लेकिन उसका इफेक्ट इतना आया कि प्लास्टिक बैग मार्केट से बैन हो गया। हम जब भी जाए तो हम दही लेने के लिए भी हम जो है ना बर्तन लेके जाना शुरू हो गए। तो लेकिन उसके बाद वो 2-3 महीने 6 महीने में जब गवर्नमेंट रिजीम आया, जब पर अमल दरामद नहीं है, अमल दरामद होता है लेकिन जब जो चेंज, पावर ऑफ चेंज जब होता है तो उसके बाद जो है ना वो चीज़ अफेक्ट नहीं रह सकती, फिर वो फ़र्क होती है। थैंक यू।
पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरदरी की नाइंसाफ़ी व खामोशी के हवाले से क्या कहेंगे आप? जी, इसके बारे में काफ़ी लोगों से आपने इंटरव्यू कर चुके हैं, लेकिन मैं एक और चीज़ की ओर बात करूँगा जो एक और हमारा मुतालबा है काफ़ी, वो हमारा सबसे बड़ा मुतालबा ये है अक़वाम मुत्तहिदा से कि वो इस वक्त जो है ना फ़लस्तीन के हक़ में जो है ना अपनी जो फ़लस्तीन के अंदर जो बच्चों की जो है ना किरदार कशी की जाती है, बच्चों के ऊपर जुल्म किया जा रहा है, और अक़वाम मुत्तहिदा से हमारा मुतालबा ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा इसके ऊपर एक्शन ले और उनको जो है ना इंसानी हुकूक उनको जो है ना प्रोवाइड की जाए। हम इस वक्त ये नहीं चाह रहे, हम इस वक्त मुसलमान और इस वक्त किसी भी मज़हब की बात नहीं कर, हम इस वक्त इंसानियत की बात करना चाह रहे हैं। और इसी तरह ये तो अक़वाम मुत्तहिदा की बात है, उसके अलावा मैं अक़वाम मुत्तहिदा के अलावा मैं बात करना चाहूँगा जैसे पाकिस्तान के अंदर है अफ़गान मुहाजिरीन को जो है ना उनको दरबदर किया जा रहा है, और हम भी इसके ख़िलाफ़ हमारा ये मुतालबा है, हमारा पाकिस्तानी हुकूमत से मुतालबा है कि इस वक्त आप जो है ना हमारे जो अफ़गानी ब्रदर्स हैं, हमारे जो भाई हैं, हमारी जो बहनें हैं, हमारी माएँ हैं, उनको इस वक्त जो है ना बल्कि आराम से अगर उन्होंने लेके भी जाना अफ़गानिस्तान, बल्कि उनके ताल्लुकात बनाए जाएँ, पहले सफारती तरीके से उनके ताल्लुकात बनाने के बाद उनको आगाह किए जाने के बाद फिर उनको एक उनकी पॉलिसी बनाने के उनके बाद उनको जो है ना यहाँ से पाकिस्तान से दूसरे मुल्क में ट्रांसफ़र किया जाए। लेकिन इस वक्त हम उनके भी ये भी इंसानियत के ख़िलाफ़ है कि जैसे आज आप लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं, आलमी बरदरी को जगाना चाह रहे हैं कि वो नाइंसाफ़ी भी कर रहे हैं और उसके हवाले से आप लोग मतलब एहतजाज कर रहे हैं, तो क्या कहेंगे इसके हवाले से, आज के एहतजाज के हवाले से? आज के एहतजाज के हवाले से तो मैं ये अक़वाम मुत्तहिदा से ये और हमारा ये सबसे पाकिस्तान की हुकूमत से भी ये है कि हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी ज़्यादा आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा जो है पाकिस्तान के अंदर जो है मतलब क्लाइमेट चेंज का बहुत ज़्यादा असरात है, पाकिस्तान बहुत ज़्यादा मुतासर है, ख़ास करके हम देखा थोड़े टाइम पहले फ्लड है और कितने लोग इससे जो है ना मतलब मुतासर हुए हैं, और उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है, माहौलियाती तब्दीली जिसको क्लाइमेट चेंज कहा जाता है। क्लाइमेट चेंज की वजह से अगर ये इसके ऊपर पाकिस्तान अगर सिर्फ हम फंडिंग के ऊपर ही देखेंगे, फंडिंग के ऊपर ही करेंगे, अगर इसके ऊपर दूसरा कोई हम जो है ना टेम्परेचर के हवाले से अगर काम नहीं करेंगे तो फिर हम जो है ना इसी तरह आने वाले दिनों में और ज़्यादा मुतासर होंगे, और मुतासर होने का सबसे इस वक्त जो कंट्री है वो पाकिस्तान हो रही है, और सबसे ज़्यादा इस वक्त जो प्रोड्यूस करने वाली कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करने वाली जो कंट्री है वो आपका तब तक USA है। तो हमारा ये मुतालबा है कि हम ये चाहते हैं, जब ये भी COP28 आ रही है, COP28 में भी हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँचाई जाए, क्योंकि हम तो एक छोटी सी आवाज़ है, हम चाहते हैं कि हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँचाई जाए और लोगों को इस वक्त जो है ना इस चीज़ के अवेयर किया जाए कि हम जो इस वक्त हम चाहते क्या हैं, कि हम यही चाहते हैं कि हमारे पाकिस्तान को, हमारे मुल्क को हमारे बचाया जाए, और किससे बचाया जाए, यही इससे जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड से माहौलियाती जितने भी क्लाइमेट चेंज के हिसाब से हमें बचा दें। थैंक यू। पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरदरी से मुतालबा क्या है? हमारा आलमी बरदरी से पाकिस्तानी मुतालबा यही है कि जैसे जितने भी कंट्रीज़ हैं, USA है और इसके जितने भी कंट्रीज़ हैं, इन कंट्रीज़ हमारा ये मुतालबा है कि ये कम से कम कार्बन डाइऑक्साइड कम से कम करें, और फर्स्ट जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं इनके ऊपर कम से कम कंट्रोल किया जाए, क्योंकि प्रोड्यूस करने वाले वो लोग हैं और जो मुतासर होने वाली कंट्रीज़ है वो हम हैं। तो हम ये चाहते हैं इसका अल्टरनेट जो है ना निकाला जाए, और अल्टरनेट निकालने के बाद जो है ना इसको एक जो है ना पाकिस्तान को जो है ना कम से कम जितना भी वो कम करेंगे तो फिर पाकिस्तान इससे जो है ना मुतासर होने से बचेगा। पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरदरी की खामोशी व नाइंसाफ़ी के हवाले से क्या कहेंगे आप? बिल्कुल जी, ये तो बहुत एक अलमी की बात है कि सारा जो गंद है वो उनकी वजह से आया है। इतने सालों की उन लोगों ने जो है इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो की है उसकी कीमत अब जो हमारे जैसे गरीब ममालिक हैं वो अदा कर रहे हैं, क्योंकि उन लोगों ने इतना पोल्यूशन फैलाई है, इतना ईंधन को जलाया है, इतनी उन्होंने ज़मीन के साथ ज़्यादती की गई है, मिनरल्स निकाल के, कोयले को जला के अपनी तरक्की, अब उनकी तरक्की की कीमत हमारे जैसे मुल्क अदा करें, क्योंकि क्लाइमेट चेंज किसी एक ख़ित्ते की बात नहीं है, किसी एक शहर की बात नहीं है, बल्कि ग्लोबल फिनोमेना है। अब पाकिस्तान एक वनरेबल सिचुएशन पे है जियोग्राफी के लिहाज से। हुंजा के में जो ग्लेशियर्स हैं सारे अब वो अनमैप्ड ग्लेशियर्स हैं, वो कभी भी कुछ भी फट सकता है, बारिशें ज़्यादा होती हैं, वो जो तबाहकारियाँ वहाँ से निकल रही हैं उसके ऊपर जो हमसे प्रोमिसेस भी किए गए थे, इवन कि हम आपको इतने बिलियन देंगे, आई थिंक 11-12 बिलियन का वादा हमसे किया गया था, नुकसान हमारा 50 बिलियन से भी ज़्यादा का था। तो ये भी एक बहुत बड़ी ज़्यादती है कि जो क्लाइमेट वनरेबल कंट्रीज़ हैं उनके लिए उस तरह से आवाज़ तो उठाई जाती है लेकिन उसके ऊपर एक्शन नहीं होता। तो हमें एक्शन की तरफ जाना पड़ेगा, और इसके लिए हमें एक ग्लोबल अलायंस बनानी पड़ेगी। जो ग्लोबल साउथ कंट्रीज़ हैं, जो छोटे ममालिक हैं, जो तरक्की अभी करने के सफ़र में हैं, उनका अलायंस वो मिल के प्रेशराइज़ करें चाइना को, इंडिया को, फ्रांस को, UK को, जर्मनी, रशिया, जो कंट्रीज़ US जो तरक्की कर चुके हैं, जिनकी वजह से सब कुछ हो रहा है, कि वो हमें दें, हमें कॉम्पनसेट किया जाए कि जो हमारे साथ हो रहा है वो उनकी तरक्की की वजह से हो रहा है। तो इसके ऊपर हम भी आवाज़ उठा रहे हैं, हमारी काविशें जारी हैं मुल्क में, लेकिन मुल्क में भी इसको तेज़ जदोजहद को तेज़ होना चाहिए। एट द सेम टाइम ग्लोबली जो है ग्लोबल साउथ का अलायंस बहुत ज़रूरी है, एक पुख्ता अलायंस ज़रूरी है जो कि ये एक पैकेज नेगोशिएट कर सके। पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरदरी से मुतालबा क्या है? आलमी बरादरी से मुतालबा यही है जी कि देखें जो आपके P5 कंट्रीज़ हैं या इवन जर्मनी है, उसके अलावा भी तरक्की याफ्ता कंट्रीज़ हैं,
انہوں نے جو ترقی کی ہے اس کی قیمت اب ہم ادا کریں. ہمارے یہاں بے موسمی بارشیں ہوتی ہیں جو ہمارا کسان سے اس کی فصلیں چھین لیتی ہیں. گلیشیئرز پھٹ جاتے ہیں گرمی آنے کی وجہ سے, پورے گاؤں تباہ ہو جاتے ہیں, تباہ کاری ہیں. اس سے جو اربوں خربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے وہ تو ہمارے جیسے غریب ملک ادا کریں. کتنی ایک پوری نوجوان نسل ہے جو کہ پچھلے سیلاب کی وجہ سے اس کی تو پڑھائی رہ گئی, مال مویشی چلے گئے سب کے, کچھ بھوک ننگ سب کچھ آ گیا, سب کچھ 3 مہینے تک وہاں پہ تالاب بنا رہا سندھ کے اندر جو مچھر جھیلیں میں غالباً نام اس کا. تو ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ ہمارے ساتھ وہ ہم کو بھیک نہیں مانگ رہے, ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں کہ یہ جو ہمیں ترقی کی ہے اس کا آپ ازالہ ادا کیا جائے. صحیح ہے. اور گلوبل نارتھ جو کنٹریز ہیں, جو ترقی یافتہ کنٹریز, ہم ان سے کہتے ہیں جو ان کی آئل ایکسپلوریشنز ہیں, جو بڑی آئل کمپنیاں ہیں ان کی, جو بڑی کول سے انرجی کریٹ کر رہے ہیں, وہ اس کے اوپر ایک لگام لگنی چاہیے. دیر شوڈ بی اے میتھڈ ٹو میڈنس, گرین انرجی کی طرف جائیں. اور ہمارے مطالبات میں صرف یہ نہیں کہ ہمیں آپ پیسے دیں کہ ہم اب اس کے ساتھ لوگوں کی زندگیاں جڑی ہوئی ہے اور اس پر کام کی مطلب حد سے زیادہ ضرورت ہے. ہم یہ صرف یہ نہیں کہتے کہ ہمیں صرف پیسے دیے جائیں, وہ ہمارا حق ہے, وہ بھی ہم کہتے ہیں کہ ہمیں دیا جائے, ہمیں کمپنسیٹ کیا جائے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہم ان سے یہ بھی کہتے ہیں کہ جو گرین انرجی کے پیٹنٹ رائٹس ہیں کہ جو آپ کسی کو لینے نہیں دیتے, آپ کہتے ہیں ہم سے اربوں ڈالر دے کے خریدو, وہ بھی ہمیں ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی جائے تاکہ جو ہمارے جیسے گروئنگ اکانومیز ہیں, جو کلائمیٹ وانریبل کنٹریز ہیں, وہ اس ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھا کے اپنے آپ کو ایٹ لیسٹ کلائمیٹ ریزیلینٹ تو بنا سکیں کہ ہم اس لیول کی تباہ کاریاں نہ ہو سکیں, یا ہم اس لیول کو کنٹریبیوٹ نہ کر سکیں جس سے ہمارا حال اور برا ہو جائے. میں یہی کہوں گی کہ ہمارا جو ماحول ہے اسلام آباد کا پہلے بہت زیادہ اچھا ہوتا تھا, نیٹ اینڈ کلین اسلام آباد ہوتا تھا, تو اب جو ہے وہ بالکل بھی اسلام آباد وہی نہیں لگتا. تو صاف ستھرا ہونا چاہیے. میرا تعلق جو ہے وائلڈ لائف سے بھی ہے, تو ہم لوگ ماؤنٹینس وغیرہ پہ جا کے, ٹریلس وغیرہ پہ وہ سارا کچھ کلیننگ ایکٹیویٹیز وغیرہ بھی کرتے ہیں. تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز وغیرہ جو ہیں وہ ہونی چاہیے, اور اسلام آباد کو نیٹ اینڈ کلین ہونا چاہیے تاکہ باقی سٹیز کے لیے جو ہے وہ انیشیٹو اچھا سا ہو کہ اسلام آباد کافی اچھا نیٹ اینڈ کلین ہے. ٹریلس پہ لوگ گند پھینکتے ہیں اور لوگوں کے لیے مطلب گند پھینکنے کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ ہاں, نہیں پھینکنا چاہیے کیونکہ ماحولیات جو ہے وہ ساری خراب ہوتی ہے, ایٹماسفیئر خراب ہوتا ہے, ویو سارا خراب ہوتا ہے. تو نیٹ اینڈ کلین رکھنا چاہیے اس کو بھی. جتنا آب و ہوا ہماری اچھی ہوگی, صاف ہوگی, اتنا ہم لوگ صحت مند رہیں گے. ماحولیاتی تبدیلی سے بھی بچ جائیں گے. تو پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی اور مطالبہ کیا ہے؟ یہی ہے کہ صاف ستھرا اسلام آباد کو رکھیں اور پاکستان کو صاف ستھرا رکھیں, کیونکہ پاکستان ہمارا گھر ہے, اور جتنا ہم لوگ اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھتے ہیں ویسے ہی ہمیں اپنے ملک کو بھی صاف ستھرا رکھنا چاہیے, ہر ایک گندگی سے, چاہے وہ کرائم ہو, چاہے وہ اور چیزیں وغیرہ ہو. عالمی برادری کے ساتھ ساتھ پاکستان کو ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ ان کو یہ اقدامات اٹھانے سے کہ ہر سال سیلاب آتے ہیں اور پھر لوگوں کی جانیں بھی ضائع ہوتی ہیں, ان کے گھر بھی مطلب خراب ہو جاتے ہیں, اکثر کاروبار بھی متاثر ہوتا ہے, لوگوں کی تعلیم بھی متاثر ہوتی ہے, ہیلتھ بھی متاثر ہوتی ہے. تو کیا کہیں گی, مطلب کیا اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے اور اقدامات کیا اٹھانے چاہیے؟ ان کو یہ اقدام اٹھانے چاہیے کہ جو یہ سارے ہیں یہ تو قدرتی آفات ہوتی ہیں, ایک دم سے نہیں پتہ لگتا, لیکن جو سمندر وغیرہ کے یا دریا وغیرہ کے قریب گھر بنا کے دیے ہوئے ہیں ان کو الگ سے ایک کالونی میں الگ سے ان کو گھر وغیرہ بنا کر دیں الگ سے, تاکہ وہ آرام سے اپنے زندگی گزار سکیں. کیونکہ ابھی جب یہ سیلاب آیا تھا تو تب بھی بہت زیادہ آفات آئی تھیں ہمارے ملک میں, تو میں نے بہت سارا سامان الحمدللہ پہنچوایا تھا. صاحبہ, پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کی خاموشی و ناانصافی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں تو یہی کروں گی, ایک بات تو یہ کہ پاکستان میں مطلب اسٹارٹنگ سے ناانصافی چل رہی ہے. جیسے کہ ہم لوگ ابھی اسلام آباد میں دیکھیں, اوبویسلی میں سندھ سے ہوں تو میں سندھ کی مطلب اس کو لوں گی. وہاں پہ اگر ہم مالیاتی چینجز کے بارے میں دیکھیں, پانی کی ہم بات کریں تو اوبویسلی سندھ مطلب ابھی اگر ہم ریسرچ کے مطابق دیکھیں تو کم ہی آ رہا ہے. اس کے بعد اگر فار ایگزامپل مطلب کہتے ہیں کہ اگر مطلب جہان ہے تو پھر بندہ جی ہے. اگر آپ کے پاس کنٹری صاف ہے, کنٹریز کی پاپولیشن یا آپ کی مطلب ایک پراپر آپ کے پاس انوائرمنٹ ہے, اسموک جو مطلب آج کل چل رہا ہے ایون کہ جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ بھی ہو رہے ہیں, تو ہمیں آئی تھنک اس کی مطلب نظر ثانی کر لینی چاہیے. ہمیں ان کے بارے میں کچھ رائٹس مطلب معلوم ہونے چاہیے, جیسے کہ DH وغیرہ بن رہا ہے, سب کو بتائے کہ مطلب یہ جو گورنمنٹ کر رہے ہیں اوبویسلی مطلب کچھ سم ہاؤ جو غریبوں کو وہ امپیکٹ پڑ رہا ہے. ابھی اسلام آباد میں ہی ہم بات کر رہے ہیں کچی آبادی کی, جہاں ہم قائد اعظم یونیورسٹی سے
तो इफ़ वी टॉक अबाउट दिस, तो मतलब वहाँ पर भी लोगों को मतलब माहौलियात उसके लिए वहाँ पे उनको नोटिस किया गया। मतलब थिंग इज स्टेट के मतलब हमें ना इस चीज़ पे बात कर लेनी चाहिए। और ये तो पाकिस्तान में तो मतलब काफ़ी हद तक तब्दीली से हर एक इंसान का हक बनता है और उसको बचाना चाहिए। ऐसा ही है, बिल्कुल बचाना चाहिए। और आई थिंक हमें आवाज़ मतलब इकट्ठा लेनी चाहिए, और जो चीज़ें मतलब गलत हो रही हैं तो उनके लिए आवाज़ उठानी चाहिए। पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी से मुतालबा क्या है? यही है कि मतलब पाकिस्तान में जैसे मतलब फॉर एग्जांपल हम मतलब देख रहे हैं, तो ये सबको ना एक ना प्रॉपर एक मतलब लीडिंग कर लेनी चाहिए कि जहाँ पर कुछ भी गलत हो रहा है आप वहाँ पर जाएं, उन बंदों से आप कम से कम पूछें कि ये मतलब व्हाट डू यू वांट। और ऑब्वियसली हम खुद पाकिस्तान में रहने वाले, तो एवरीवन वांट्स कि वो सुकून की एक अमन की लाइफ गुजारे। बट आप जहाँ देख रहे हो इवन के हम तो इंसान हैं, अगर हम जाके हम मतलब समंदर की आप जाके देखें, वहाँ पे जो फिशेस की पॉपुलेशन है वो भी डिक्रीज होती जा रही है। डिक्रीज क्यों हो रही है? जो कि फैक्ट्रीज़ का गंदा पानी है वो जाके जा रहा है समंदर में, तो उसकी वजह से चलिए हम तो इंसान हैं, हम अपनी बात को एक साइड पे रखते हैं। अगर हम उन जानवरों की बात करें जो मेमर्स है, वो तो बेचारे वो भी तो हो रहे हैं ना। तो आप अगर हम पूरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें ना, तो हमारी खुद के कंट्री के लिए ना ये बहुत मतलब नीचे ऑब्वियसली मतलब काफ़ी चीज़ें इफेक्ट कर रही हैं जो कि नुकसानदाह है, और ये मतलब इस पर कंट्रोल होना चाहिए। बिल्कुल। और ये मेरे ख्याल में तो हमारी जो ये चीज़ है ना, हमारी इकोनॉमिक्स को भी ना मतलब नुकसानकार है, क्योंकि हमारे जैसे कि हमें ट्रेंडिंग हमारा चलता रहता है, सी के ज़रिए होता रहता है। और ऑब्वियसली अगर एक कंट्री फेमस हमारे मतलब ये जो अरबिक सी, अब हम वहाँ पर देख सकते हैं। मतलब मेरे ख्याल से तो हमें इसके लिए ना आवाज़ उठानी चाहिए, इकट्ठा होना चाहिए, और पाकिस्तान को इन चीज़ों से मतलब दूर रखना चाहिए और साथ होना चाहिए। इसके साथ इंसान की ज़िंदगियाँ जुड़ी हुई है, लोगों की ज़िंदगियाँ इसके साथ रिलेटेड है। तो पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी को आप पैगाम क्या देना चाहती हैं? यही पैगाम मतलब पहले तो मैं आवाम को पैगाम देना चाहूँगी कि पहले तो आप अपने राइट्स के लिए उठें, क्योंकि जब तक आप खुद अब नहीं उठेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। और पहली मतलब बाकी जो हमारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ या कुछ भी है, तो उन्हें ये मैं सजेस्ट करूँगी कि इफ़ यू डूइंग समथिंग, तो आप उसको पहले से सही से देखें और जाके फिर आप कुछ नोटिस ले। बाकी रही बात ये जो गवर्नमेंट कर रही है, ऑब्वियसली एवरीवन नोज़ के व्हाट दे आर डूइंग, बट थिंग इज़ डेट के पाकिस्तान एक बहुत अच्छा मुल्क है। ऑब्वियसली एवरीवन नोज़, और अच्छा करने के लिए ना हम सबको मिलना पड़ेगा और ये इस चीज़ के लिए राइट उठाना पड़ेगा। सबके साथ साथ पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है उसको भी मतलब इक़दाम तो उठाने चाहिए आलमी मतलब माहौलियाती तब्दीली के हवाले से। ऐसा ही बिल्कुल उठाने चाहिए। अभी हम अगर प्रोविंसेस की बात करें, पंजाब में देखें आप, लाहौर में अभी मैंने एक रिसर्च के मुताबिक पढ़ा है, स्मोक वहाँ पे के 10 मतलब आई थिंक 7 ईयर्स अगो जो कि बंदा मतलब आई डोंट नो कि दिस इज़ राइट या रॉन्ग, बट मैंने रिसर्च में ये पढ़ा था कि उसकी डेथ हो सकती है। तो अभी आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं तो कितनी मतलब हमें चेंजेस की ज़रूरत है, या गवर्नमेंट को मतलब उठाना चाहिए। तो डेट्स इट। पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी की खामोशी व नाइंसाफ़ी के हवाले से क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि जो माहौलियाती तब्दीली है ये एक किसी ख़ास मुल्क का मसला नहीं है, बल्कि ये एक आलमी मसला है। और इंटरनेशनल जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसको इसके बारे में एक स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि इससे हमारे पूरी दुनिया के पूरे माहौल पर मनफी असर पड़ रहा है। आइस केप्स जो हैं वो मेल्ट हो रहे हैं, सी लेवल जो है वो हमारे राइज़ हो रहे हैं, वेदर के जो पैटर्न्स हैं वो चेंज हो रहे हैं, और इसकी वजह से हमारे सेहत पर भी काफ़ी मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसके हवाले से खामोशी बिल्कुल ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है पूरी बरादरी के साथ। हर बंदे को अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाना चाहिए। मौसमियाती तब्दीली या माहौलियाती तब्दीली इसके हवाले से लोगों को काफ़ी नुकसान मतलब मिल रहा है, और इसके साथ इंसान की ज़िंदगियाँ भी जुड़ी हुई है। तो पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं उनको ये पैगाम देना चाहूँगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर इन्वेस्ट करें स्टूडेंट्स पर, और क्योंकि स्टूडेंट्स ही हमारे आगे मुस्तकबिल का हिस्सा हैं और वही हमारे फ्यूचर को बनाएंगे। तो उन पे इन्वेस्ट करें, उनको ग्रांट्स दें मुख्तलिफ़ सोसाइटीज़ को, यूथ ऑर्गेनाइजेशन को, ताकि वो डिफरेंट इनिशिएटिव्स ला सके स्टूडेंट्स में, ताकि और वो इस पे काम कर सके और पॉलिसी मेकिंग में भी वो अपना कंट्रीब्यूशन दे सके। ज़्यादा से ज़्यादा वो इस बारे में अवेयरनेस फैलाएँ। तो इस वजह से पाकिस्तान की जो यूथ हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर पाएगी और इसका एक अच्छा हल हमें नज़र आएगा। कंट्रीब्यूट करना ही चाहिए। और साथ साथ पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से आलमी बरादरी से मुतालबा क्या है? मेरा उनसे ये मुतालबा है कि वो इस मसले पर ज़्यादा से ज़्यादा गौर व फिक्र करें, और क्योंकि ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, वो यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, यहाँ पे स्टूडेंट्स को ग्रांट्स देंगे
اور اس پہ فوکس کریں گے کلائمیٹ ایکشن پہ تو یہ پوری گلوبلی ایک بہت بڑا سلوشن ملے گا. پاکستان میں اڈاپٹیبلٹی پر کام ہو رہا ہے کیونکہ یہ ایک ڈیولپمنٹ نیشن ہے اور باقی دنیا جو ڈیولپڈ نیشن ہے وہ کافی کاربن ریلیز کر رہے ہیں. اس کی وجہ سے پاکستان پر بہت منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں, سیلاب آئے ہیں اور پاکستان اس سے لڑنے کی صلاحیت نہیں رکھتا. تو پاکستان نے کافی نقصان اس سے اٹھایا. تو عالمی برادری کے ساتھ ساتھ پاکستان کو ماحولیاتی تبدیلی کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ پاکستان کی گورنمنٹ سے بھی میرا یہ مطالبہ ہے کہ وہ اس چیز کو سیریس لیں کیونکہ آنے والے سالوں میں جس طرح یونائٹڈ نیشن 2030 تک کام کر رہا ہے, 2030 کے جو گلوبل سسٹینیبلٹی گولز ہیں, پاکستان کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس کو اسکول اور کالجوں میں زیادہ سے زیادہ پڑھائیں اور اس پر فوکس کریں تاکہ 2030 کے گلوبل گولز جو ہیں وہ نہ صرف پاکستان کے لیے ہیں بلکہ ساری تمام دنیا کے لیے ہیں. تو اس سے اسٹوڈنٹس میں اویئرنیس آئے گی اور پاکستان کے جو ماحولیاتی تبدیلی ہیں اس پہ اچھے اثرات مرتب ہوں گے. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کی ناانصافی و خاموشی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہوں گی یہ تو انتہائی افسوس کی بات ہے کہ وہ خاموش ہیں اور جتنے آپ کو دکھ رہی ہوتی ہے کہ چل رہی ہے ماحولیاتی آلودگی, آپ کو دکھ رہا ہے کہ لاہور میں جیسا کتنی اسموگ ہو رہی ہے, پھر ہمارے آپ دیکھیں CDA ہو گیا یا جتنے بھی بڑے بڑے عہدیداران ہیں ان کو آپ دیکھیں تو وہ کچھ بھی نہیں کرے, ان کو بس ہوتا ہے کہ DHA بنا لیں, بحریہ بنا لیں. بیچارے جو نچلا طبقہ ہے اس کا کچھ بھی نہیں ہوتا, وہ بیچارے تب نقصان بھی وہی اٹھاتے ہیں. بالکل نقصان وہی اٹھا رہے ہوتے ہیں, ان کے لیے اتنا نقصان دیتا ہے, ان کو کوئی پوچھتا نہیں ہے. سب سے زیادہ جو ہے وہ ان بیچاروں کا رل رہے ہوتے ہیں, ان کو گھر بھی نہیں مل رہے. آپ مکان بنا لیتے ہیں, وہ سڑکوں پہ بیچارے سو رہے ہوتے ہیں, پھر یہی اسموگ اور ان چیزوں کا شکار بھی بنتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں جیسے ہمارے افغان ریفیوجیز ہی جن کو نکالا جا رہا ہے, مطلب میں یہ نہیں کہتی کہ ان کو جانا نہیں چاہیے لیکن ایک طریقہ ہوتا ہے. پلس جو ابھی ہماری چل رہی ہے ٹیرم گورنمنٹ چل رہی ہے, ان کے پاس تو یہ رائٹ بھی نہیں تھا کہ وہ یہ نکالتے انہیں اس طریقے سے. ایک بہت اچھے طریقے سے رخصت کرنا چاہیے تھا جو حکومت آتی, وہ بیچاروں کے ساتھ بھی. اب آپ یہاں دیکھ لیں جتنا کچرا وغیرہ CDA آ کے کر لے, مطلب ہمیں ہماری سڑکوں پہ بھی دکھتا ہے نا کتنے ٹائم تک چل رہی ہوتی ہیں, رکتی ختم ہی نہیں ہوتے اور اس سے اتنے لوگوں کو مسائل ہوتے ہیں. پھر یہ بائی پاس جب بنا تب بھی, اور وہ نہ ان کا اسٹرکچر اتنا اچھا ہوتا ہے. آپ نے موٹر وے کے بھی دیکھے تھے کہ اس کے علاوہ جو ہماری میٹرو بس بنی اس پہ بھی آپ نے دیکھا تھا کتنے مسائل ہوئے تھے, کتنے لوگوں کی جو ہے وہ جانیں بیچاروں کی گئی بھی تھی جب وہ ان کے ٹوٹتے گئے تھے. تو میرے خیال ہے کہ اس پہ انہیں خاموش نہیں کچھ کرنا چاہیے, اور ہماری منسٹری جو ہے کلائمیٹ چینج کی اس کو بھی اس پہ آواز اٹھانی چاہیے اور کچھ بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے؟ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ وہ اس کے لیے ہماری جو سینٹ ہے, پارلیمنٹ ہے, اس میں جائیں, آواز اٹھائیں, اس میں رکھیں یہ اپنے ایجنڈاز, میٹنگ رکھیں اپنی کانفرنسز, اس میں یہ بات کریں کہ یہ آلودگی وغیرہ کم ہونی چاہیے. اس پہ کوئی ہمارے پروجیکٹس ہونے چاہیے جو کہ اس کو کیٹر کریں, جو کہ ہماری انوائرمنٹ کے لیے بہت کچھ بہتر کریں. پالیسی بنانی چاہیے اور پھر اس پر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے. بالکل, اور ہمارے جو لوگ ہیں, ہماری ورکنگ کلاس ہے, ان کو اس کے بارے میں آگاہ بھی کرنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے, کیا ہے. اس کے اوپر پوری کیمپین چلنی چاہیے. وہ آ کے لوگوں کو بتائیں کہ کس طرح سے کیا چیز استعمال کرنی ہے, کیسے استعمال ہوگی, اور کس طرح کہاں پہ کیا آپ کو ضرورت ہے, آپ کس طرح کہاں جائیں گے اس چیز کے لیے. مطلب میں نے اکثر دیکھا ہے کہ لوگ ادھر ادھر ہوتے ہیں, ہاسپٹلس میں بھی جاتے ہیں تو ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ آپ کو جو ڈرپ لگ رہی ہے یا انجیکشن بھی لگ رہا ہے وہ کسی کا یوز تو نہیں ہے یا وہاں گندگی تو نہیں ہے. آپ پبلک ٹوائلٹس ہی دیکھ لینا ان کے کیا حالات ہوتے ہیں. تو میرے خیال سے ان کو ان چیزوں کے اوپر بہت کرنا چاہیے, پالیسیز اور امپلیمنٹ. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کو آپ پیغام کیا دینا چاہتی ہیں؟ میرا پیغام یہی ہوگا کہ اب وقت ہے کہ وہ کچھ کریں. ہمارے جو بیچارے نچلے طبقے کے لوگ ہیں ان کی بھی آواز بنے, ان کو بھی جا کے سن لے تھوڑا, اور کچھ کام کریں ان کے لیے. میرا تو یہ ہوگا. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کی ناانصافی و خاموشی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بالکل, یہ تو بہت افسوس کی بات ہے. جس طرح ہم اگر ریسرچ بیس پہ بات کریں تو میرے خیال سے پاکستان جو ماحولیاتی تبدیلی میں جتنے ممالک کو زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے اس میں پاکستان کا نمبر 5ویں نمبر پر ہے. اور گزشتہ ایک سال جو آپ کو پتہ ہے کہ سیلاب آیا تھا, لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے تھے, اربوں کروڑوں روپے کا نقصان ہوا تھا, تقریباً 1700-1800 لوگ اس میں مرے تھے.
تو اس حوالے سے اس موقع پر جو عالمی برادری ہے اس نے صرف وہ جو امداد راشن وغیرہ تھی وہ سپورٹ کیا. میرے خیال سے پاکستان میں اس کا جو ہے ایک ادارہ بننا چاہیے انٹرنیشنل سطح پہ جو وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مطلب ایسے اقدامات کرے کہ ہمیں جو ہے لانگ ٹرم پالیسی بنائے تاکہ دوبارہ ہمیں ماحولیاتی تبدیلی سے ہم بچ جائیں. بالکل, ہاں بالکل, جس طرح پہ ڈیم جن علاقوں میں ڈیم بننے کی ضرورت ہے وہ بنائے, اور اس پہ وہ لوگ بہتر ہی جان سکتے ہیں کہ اس ماحولیاتی تبدیلی کو روکنے کے لیے ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے. پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے؟ عالمی برادری سے یہی مطالبہ ہے کہ وہ ہمیں جو ہے اس حوالے سے سپورٹ کرے, اور پاکستان میں اس کا ایک جس طرح باقی این جی اوز کام کر رہے اس کے لیے ایک الگ این جی اوز بننا چاہیے یا کوئی ادارہ بننا چاہیے کہ اس حوالے سے پاکستان کی جو ہے بہتر رہنمائی کر سکے اور مستقبل کی بنیاد پر ہمیں اس چیز سے بچایا جا سکے. اس کے ساتھ انسان کی زندگیاں بھی جڑی ہوئی ہے. کئی لوگ مطلب اس طرح کی مطلب آفات میں اپنی جانیں بھی دے دیتے ہیں, فوت ہو جاتے ہیں. تو پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے عالمی برادری کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ بالکل یہی پیغام ہے کہ جس طرح یہ باقی بیماریوں کے لیے جس طرح عالمی برادری پاکستان میں جو ہے اقدامات کرتی ہے, جس طرح ہمیں ایک مثال پولیو کا ہی لے لیتے ہیں کہ اس حوالے سے عالمی برادری جس طرح محنت کر رہا ہے, جس طرح کوشش کر رہا ہے, اس طرح سے ہونا چاہیے کہ کلائمیٹ چینج کے لیے بھی کچھ کرے. عالمی برادری کے ساتھ ساتھ پاکستان کا کیا حق بنتا ہے اور پاکستان کو کیا مطلب اس طرح کے ماحولیاتی تبدیلی کے لیے اقدامات اٹھانے چاہیے؟ پاکستان کو جو کرنا چاہیے تھا وہ تو میرے خیال سے بہت پہلے کرنا چاہیے تھا. آج کل کی جو پاکستان کے اپنے حالات ہے اور ماحولیاتی تبدیلی کی روک تھام جو ہے میرے خیال سے یہ پاکستان کے بس کی بات نہیں ہے. اس میں جب تک انٹرنیشنل جو ممالک ہے بڑے طاقتور وہ جب تک اس میں شمولیت اختیار نہ کرے میرے خیال سے پاکستان کو اس چیز پر قابو پانا مشکل نہیں ناممکن ہوگا. پاکستان کې د ماحولیاتي تبدیلی په حواله سره چې کوم دلته راغلي مختلف مکاتب فکر خلق وي د هغوی تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم د عالمي برادرۍ نه هم مطالبه وکړه او دوی دا پیغام هم ورکړو چې پاکستان کې د ماحولیاتي تبدیلی په حواله سره د په فوري توګه اقدامات وکړای شي. او د نه علاوه دوی دا هم وویل چې پاکستان حکومت ته هم پکار ده چې د دې دپاره یو پراپر چې کومه قانون سازي ده چې کوم په دې باندې عمل درآمد دی هغې دپاره کار پکار دی. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.